बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, यह वजीफा करते ही अल्लाह पाक ने चाहा तो आपकी झोली में इतनी दौलत आएगी, इतना पैसा आएगा कि आपको संभालना मुश्किल हो जाएगा। पैसा आपको खुद ढूंढते हुए आएगा। प्यारे नाजरीन, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यह तस्बीह मुझे दुनिया की हर चीज से ज्यादा प्यारी है। फजर के वक्त जो कोई भी इसे पढ़ता है, गैब से रिस्क मिलता है। आप अपने आसपास कई ऐसे लोग देखते होंगे जो रातों रात करोड़पति अरबपति बन गए। कल तक तो उनके पास कुछ भी नहीं था और आज उनके पास ढेर सारे नोटों की गड्डियां पड़ी है। नाजरीन, अगर आप भी पैसों को फौरी तौर पर हासिल करना चाहते हैं तो अल्लाह समद का वजीफा आज जो इस वीडियो में मैं नाजरीन आपको जिस तरीके से जिस और तरतीब से पढ़ने के लिए बताने वाली हूँ, आपने अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा ये वजीफा पढ़ लेना है। मेरे प्यारे नाजरीन, अगर मैं आपको इस वजीफे के फायदे गिनवाने लग जाऊँ तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। बस आप ये समझ लें कि जितना फायदा मैं बयान करूँ इस वजीफे की उतना कम है। अगर आपके बाल बाल कर्ज में डूबे हुए हैं तो आपकी कर्ज फौरी तौर पर अदा हो जाएंगे। अगर आप अपना जाती मकाम चाहते हैं, आपकी ख्वाहिश है कि आपको अपना जाती मकाम मिल जाए, तो यह वजीफा पढ़ ले। घर में झगड़े हैं, मुफलिसी है, लाचारी है, बेरोजगारी है, तो भी ये वजीफा आप लोग फौरन पढ़ ले। जिस तरीके से ये अमल बताने लगी हूँ, अमल उसी तरीके से करना और अपनी तरफ से कोई भी तब्दीली आपने नहीं करना। आप वजीफे को अच्छी तरह से समझे, एक एक बात एक एक लफ्ज समझे। किस तरह कौन सा वजीफा किस तरतीब से कितनी तादाद में पढ़ना है, किस जगह पढ़ना है, किस वक्त पढ़ना है, किस दिन पढ़ना है, यह चीज आप लोग समझते नहीं है। जल्दी से आप लोग वीडियो को स्किप करते हुए देखते हैं। बस जितना समझ लिया उतना पढ़ लिया। इस तरह नहीं होता नाजरीन। इंसान की इस वक्त सबसे बड़ी जो परेशानी है वो पैसा ना होना है, दौलत ना होना है। इंसान परेशान क्यों रहता है, उसे बीमारी क्यों लगती है? पैसा ना होने की वजह से, परेशानियों की वजह से, तंगस्ती में, माली परेशानी में बंदा जहनी मरीज बन जाता है। लेकिन इस वजीफे से आपकी इंशाअल्लाह तमाम परेशानियां खत्म हो जाएगी। आज आपको वो वजीफा बताने लगी हूँ जिससे आपकी दुख, तकलीफें, परेशानियां, बीमारियां, बेरोजगारियां, घरों में झगड़ा, बे औलाद या शादियों के मसले, कर्ज के मसले, जाती मकाम, जो कुछ भी आपकी हाजत और मुरादी परेशानियां हैं, इंशाअल्लाह वजीफा पढ़ते ही आप लोग अपनी आँखों से गैबी तरीके से अपने पास पैसों को आते हुए देखोगे। चारों तरफ से आपके रोजी के असबाब खुल जाएंगे। रोजी के बंद दरवाजे फौरन इंशाअल्लाह अल्लाह पाक खोल देंगे और आपकी तकदीर ऐसी चमकेगी कि जो लोग आज आपसे जड़ रहे हैं, जो लोग आपके रिश्तेदारों, दोस्तों और अहबाब में आपकी गरीबी का मजाक बना रहे हैं, आपको धुतकार रहे हैं, आपकी ऐसे हालात है कि आपने लोगों से इतना पैसा मांग लिया है, कर्जे आपने इतने लिए हैं कि अब तो कोई भी आपको कर्ज देने के लिए तैयार नहीं है। लोग आपको ब्लॉक कर रहे हैं, आपको देखकर गली से दूसरी गली बदल देते हैं कि यह सामने से आ रहा है, फिर कुछ ना मांग ले। तो ऐसे हालात में आप लोग बिल्कुल कर्जदार बन चुके हैं, आपकी हालत बिल्कुल खराब हो चुकी है। तो आप फौरन इस वजीफे को पढ़ ले। आप दुनिया के जिस कोने में मौजूद है, अपने परेशानियों में है, दुख तकलीफ बीमारियों में मुब्तला है, तो ये वजीफा कर ले। नाजरीन, ये वह अमल है कि इस अमल को पढ़ने के बाद बंदा अगर जो ना भी मांग सके या मांगना भूल भी जाए तो बिन मांगे ही इसे मिल जाता है। जो इंसान की जायज हाजत होती है, जरूरियात होती है, वो फौरी तौर पर पूरी हो जाती है और अल्लाह सुब्हानहू ताला इस वजीफे की बरकत से हर परेशानी को खत्म कर देता है, हर बीमारी को खत्म कर देता है। जिस्म के कोने कोने से ये अमल बीमारी को खत्म कर देता है, बद नजरी को खत्म कर देता है। जो बंदा कोई ऐसी परेशानी में हो, मिसाल के तौर पर कोई घर में झगड़ा हो, कर्जों में डूबा हो, कोई ऐसी परेशानी हो कि उसका हल ही ना निकलता हो, वो परेशानी भी यह वजीफा पढ़ते ही इंशाअल्लाह खत्म हो जाएगी।
नाजरीन, आज रब्बे करीम की हुजूर झोली फैलाकर इस वजीफे के बाद जो मांगना चाहो मांग लो, इंशाअल्लाह आपको मायूसी नहीं होगी। अगर आपको इस अमल को पढ़ने के बाद फायदा ना हो तो फिर मुझे कहना। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, यह वो अमल मैं आपको बताने लगी हूँ जिसने भी अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा ये अमल कर लिया, समझो वो बंदा करोड़ों का मालिक बन गया। अल्लाह पाक की जात पर भरोसा रखते हुए ये अमल करना है। दिलों में वसवसे होते हैं, पता नहीं ये जो वजीफा पढ़ रहे हैं ये असर करेगा या नहीं करेगा, हमें रिस्क दौलत पैसा मिलेगा या नहीं मिलेगा। प्यारे नाजरीन, दिलों में वसवसे अमल को जाया कर दे, इसलिए पूरे यकीन से अल्लाह पाक की जात पर पूरा भरोसा रखते हुए आपको यह अमल करना है। अगर आप अपने दिल में वसवसे रखेंगे, दिलों में ख्यालात कर रखेंगे कि पता नहीं ये वजीफा असर करेगा भी या नहीं, तो कुछ भी हासिल नहीं होगा। अल्लाह पर यकीन का सफर बेहद हसीन है। जो भी इस राह के मुसाफिर बन जाते हैं, कामयाबी का उनका मुकद्दर बन जाती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला पर तवक्कुल और उसकी जात पर यकीन का सफर पर हकीकत दुखों भरी जिंदगियों से पुरसुकून जिंदगी का सफर होता है। नाजरीन, अल्लाह सुब्हानहू तआला पर यकीन रखने वालों को सुकून कल्ब की नेमत मयसर होती है, क्योंकि उनका यकीन ऐसी हस्ती पर होता है, ऐसी जात पर होता है जो इस पूरी दुनिया का बादशाह है, जो सारी कायनात का खालिक मालिक है, जो इंसान और हैवान, फिजा में उड़ने वाले परिंदे, जमीन पर बहती दरिया और समंदर में बहते हुए पानी में रहने वाली हर मखलूक, हत्ता की जमीन पर चलती हुई छोटी सी चींटी का भी मालिक परवरदिगार है, जिसके एक इशारे से, जिसके हुक्म कुन फयाकुन से मुकद्दर बदल जाती है। और जानती हो कि यकीन क्या है? जब जिंदगी में गहरे बादल हो, रोशनी की उम्मीद ना हो, जब से राह में भटकने वाले मुसाफिर को एक बूंद पानी की उम्मीद ना हो, जब जिंदगी में खिजा ही खिजा हो और बाहर की कोई उम्मीद ना हो, उस वक्त दिल से ये आवाज आना कि परेशान ना हो, अल्लाह है ना। अल्लाह पर यकीन समंदर से भी ज्यादा गहरा होना चाहिए। जितनी भी मुश्किल हालात हो, जितने भी अंधेरे हो जिंदगी में, फिर भी तवक्कुल सिर्फ अल्लाह पर होना चाहिए कि एक दिन इस अंधेरे में रोशनी की किरण जरूर चमकेगी। जो कि अल्लाह की अजीम जात पर मुकम्मल और कामिल यकीन रखते हैं, फलाह और कामयाबी भी इन्हीं के लिए हुआ करती है और तकदीरें भी इन्हीं के बदला करती है। हजरत उमर बिन खत्ताब से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर तुम अल्लाह पर इस तरह तवक्कुल और भरोसा करो जैसा कि करने का हक है, तो वह तुम्हें इस तरह से रोजी देगा जैसे परिंदों को देता है। परिंदे सुबह खाली पेट निकलते हैं और शाम को भरे पेट से वापस आते हैं। जब इंसान अपने रब पर इस कदर भरोसा कर लेता है कि उसके अलावा कोई भी उसकी जरूरत पूरा करने वाला नहीं है, तो अल्लाह भी अपने बंदों को मायूस नहीं लौटाता। जो लोग अल्लाह के दर को छोड़कर दूसरे की दर से मांगते हैं, क्या उन्हें अल्लाह की जात पर थोड़ा सा भी यकीन नहीं है? क्या उन्हें इस दुनिया के लोगों पर अल्लाह की जात से ज्यादा भरोसा है? जो जात रात को पेड़ों पर बैठे हुए परिंदों को भी नींद में गिरने नहीं देती, वो जात इंसान को बेसहारा और बेयारो मददगार कैसे छोड़ सकती है? अल्लाह पाक की जात और रहीम और करीम है, वह जात जो इंसान को उसकी सोच से भी बढ़कर अता करने वाली है। अल्लाह तो फरमाता है कि ए मेरे बंदो, मुझसे मांगो, मैं तुम्हें अता करूंगा और ऐसा अता करूंगा कि तुम हैरान रह जाओगे। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, अल्लाह पर यकीन के मामले में ज्यादा ना सोचा करे, बस आंखें बंद करके यकीन कर लिया करे, क्योंकि यही वह रास्ता है जहाँ कामयाबी इंसान का मुकद्दर बन जाती है। यही वह रास्ता है जहाँ दुनिया और आखिरत संवर जाती है। अल्लाह तो कादिर, मुतल्लक और बेनियाज है, इंसान की सभी ख्वाहिशों को पूरा करने पर कादिर है। अल्लाह की जात पर मुकम्मल यकीन होना चाहिए।
اللہ کی ذات پر یقین حضرت ابراہیم علیہ السلام جیسا ہونا چاہیے، جن کی توکل کے ذریعے آگ ٹھنڈی کر دی گئی۔ اللہ پر توکل حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسا ہونا چاہیے، جو سمندر میں بھی راستہ بنوا دیتا ہے۔ اللہ پر توکل تو حضرت یوسف علیہ السلام کو حضرت یعقوب علیہ السلام سے ملا دیتا ہے۔ اللہ پر توکل حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کو طوفان میں بھی پار لگا دیتا ہے۔ تو کیا ہم اپنے رب پر توکل نہیں کر سکتے، جو ناممکن کو ممکن کرنے کی طاقت رکھتا ہے؟ محترم ناظرین، ہمیشہ اپنی عقل سے زیادہ اللہ کی ذات پر بھروسہ کرو، کیونکہ اللہ پر کامل یقین سخت اندھیرے میں بھی روشنی پیدا کر دیتا ہے۔ اللہ پاک کہیں نہ کہیں سے راستہ نکال ہی دیتا ہے، کیونکہ اللہ پاک اپنے بندوں کو پریشان نہیں دیکھ سکتا۔ وہ تو ایسی جگہوں سے انسان کو نوازتا ہے جن کا انسان کبھی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ آپ دعائیں کیا کریں، کیونکہ دعائیں معجزوں کا باعث بنتی ہے، اور رب کے حکم سے، اس کی کن فیکون سے تقدیر بدل جایا کرتی ہے۔ بس صبر اور اللہ پر بھروسہ ضروری ہے۔ اللہ پر یقین اتنا کامل ہونا چاہیے کہ اللہ کبھی بھی دوسرا دروازہ کھولے بغیر پہلا دروازہ بند ہی نہیں کرتا۔ ناظرین، اللہ پر یقین کرنے والے کبھی بھی زندگی کے مشکلات گھبراتے نہیں ہے، زندگی میں چھائے ہوئے غموں کے بادلوں سے پریشان نہیں ہوا کرتے، کیونکہ ان کا یقین واحد اور یکتا رب پر ہوتا ہے۔ جہاں بڑی سے بڑی مشکل بھی آسان ہو جاتی ہے، غموں کے چھائے ہوئے بادل خوشیوں کی کرنوں میں بدل جاتے ہیں۔ جب دل اللہ کی رضا پر راضی رہنے اور شکر کرنے کی عادت ڈال لیتا ہے تو ناظرین سکون مقدر ہو جاتا ہے۔ جن کا بھروسہ اللہ پر ہو ان کی منزل کامیاب ہے۔ اسی لیے تو ناظرین، جب بھی کوئی وظیفہ شروع کرے اس کے لیے آپ کو اپنے رب پر مکمل کامل یقین ہونا بے حد ضروری ہے۔ اگر آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ پر یقین رکھتے ہوئے یہ وظیفہ کریں گے تو انشاءاللہ کامیابی آپ کا مقدر ہوگی۔ پیارے ناظرین، آپ لوگ اللہ پاک کا نام پڑھو، قرآنی آیت پڑھو، اور ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کو فائدہ نہ ہو، لیکن آپ لوگ جلد بازی میں وظائف پڑھتے ہیں، اوپر سے آپ لوگ بے دلی اور بے ترتیبی سے پڑھتے ہیں، اور آپ کو یقین نہیں ہوتا، دلوں میں وسوسے ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں یہ وظیفہ اثر کرے گا یا نہیں کرے گا۔ تو اس طرح نہ کرے، آپ کا وظیفہ اس طرح کرنے سے کبھی اثر نہیں کرے گا۔ اس لیے بھی اپنے ہر ویڈیو میں ہر بار ان باتوں پر زور دیتی ہوں، کیونکہ یہی سب چھوٹی چھوٹی باتیں وظائف کے کامیاب ہونے کا، اس میں تاثیر پیدا کرنے کا مین بنیاد ہے۔ تو ان سبھی باتوں کا آپ خیال رکھیں۔ یہ وظیفہ آپ کسی بھی دن کر سکتے ہیں۔ بھی لوگوں کا یہ سوال ہوتا ہے کہ کس دن کرنا ہے، تو یہ وظیفہ آپ کسی بھی دن کر سکتے ہیں۔ آپ کی پوری زندگی کے لیے یہ وظیفہ کافی ہے، لیکن بہت سے لوگوں کو اس وظیفے سے فوراً جب فائدہ ہوتا ہے تو وہ دوبارہ بھی کرنا چاہتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ کیا ہم روزانہ پڑھ سکتے ہیں؟ تو میں آپ کو بتا دوں کہ جی ہاں، آپ روزانہ بھی پڑھ سکتے ہیں، لیکن آپ کو یہ دوبارہ پڑھنے کی انشاءاللہ ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ ایک ہی بار میں آپ کی تقدیر اللہ پاک نے چاہا تو بدل جائے گی۔ اگر آپ پھر بھی پڑھنا چاہتے ہیں تو پڑھ سکتے ہیں، اس کا کوئی نقصان نہیں ہے بلکہ فائدہ ہی ہوگا۔ تو اب وظیفے کا طریقہ توجہ سے سنیے اور سمجھیے۔ تو سب سے پہلے آپ وظیفہ پڑھنے سے پہلے سکون سے بیٹھ جائے۔ سکون سے بیٹھ کر ایک مرتبہ آپ کو درود پاک پڑھنا ہے، اور ایک مرتبہ درود پاک پڑھ کے اس وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ اب آپ کو 3 وظائف پڑھنے ہیں۔ تینوں وظائف اتنی آسان ہے کہ کوئی بھی اس کو پڑھ سکتا ہے۔ اس وظیفے کو جس کو پڑھنے بھی نہیں آتا وہ بھی اس وظیفے کو آسان طریقے سے کر سکتا ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ تو درود پاک آپ کو جو یاد ہو آپ پڑھ لیں، لیکن بہتر ہوگا کہ آپ درود ابراہیمی پڑھیں جو نماز میں پڑھی جاتی ہے۔ درود ابراہیم آپ پڑھیں گے تو اس کی تاثیر زیادہ ہے۔ اس کے بعد آپ نے 3 وظائف پڑھنے ہیں۔ تو پہلا وظیفہ پڑھنا ہے، آپ نے ایک تصویر لے لینی ہے جس سے پڑھنے میں آپ کو آسانی ہوگی۔ اگر آپ کے پاس تصویر نہیں ہے تو آپ اپنے ہاتھوں کی انگلیوں پہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو جو پہلا وظیفہ پڑھنا ہے وہ ان اللہ علی کل شیء قدیر صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔
دوسرا وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، یا حیو یا قیوم، اسی ترتیب سے آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد تیسرا وظیفہ جو آپ کو پڑھنا ہے وہ سورہ کوثر کا ہے، اور سورہ کوثر کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آخری وظیفہ جو آپ نے پڑھنی ہے وہ ایک تسبیح ہے جو اللہ تبارک تعالیٰ کو بہت عزیز ہے۔ وہ تسبیح ہے سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم۔ پیارے ناظرین، یہ تسبیح اللہ تبارک تعالیٰ کو بہت پیاری ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عظیم انعامات میں ایک انعام یہ تسبیح بھی ہے۔ یہ تسبیح کہتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی شان اور پاکی بیان کرتی ہے۔ سبحان اللہ العظیم، اللہ تبارک تعالیٰ کا وہ ذکر ہے جس کی سلطنت 7 آسمانوں کے اوپر تک پھیلی ہوئی ہے۔ سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم۔ ناظرین، یہ وہ کلمہ ہے جس کے پڑھنے سے تمام مخلوق کو روزی ملتی ہے۔ ناظرین، اس تسبیح میں گناہوں کی پاکی بھی ہے۔ صرف 100 بار سبحان اللہ و بحمدی صرف پڑھا جائے تو سمندر کی جھاگ کی برابر گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ تسبیح میں جنت کی آبادی بھی ہے کہ ایک بار سبحان اللہ پڑھنے سے جنت میں اپنی ملکیت کا ایک درخت لگ جاتا ہے، اور درخت بھی کوئی معمولی نہیں بلکہ صدیوں کے مسافت تک پھیلا ہوا درخت۔ اس تسبیح میں حشر کے دن کا سامان بھی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ سبحان اللہ آدھے میزان کو بھر دیتا ہے اور باقی کو الحمدللہ بھر دیتا ہے۔ ناظرین، یہ تسبیح بڑی نعمت ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ جس کو اس کی توفیق عطا فرما دے، یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہوتا ہے۔ قرآن پاک میں جگہ جگہ حکم دیا گیا ہے کہ اللہ پاک کی تسبیح پڑھو، اور بتایا گیا کہ تسبیح اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مقربین کا وظیفہ ہے۔ ہر تسبیح بندے کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے قریب کرتی ہے۔ تو پیارے ناظرین، آج کے اس عمل میں جو آخر میں آپ نے پڑھنا ہے وہ یہ تسبیح ہے سبحان اللہ و بحمدی سبحان اللہ العظیم۔ اس کو آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اتنا ہی درود پاک پڑھنا ہے جتنا آپ نے شروع میں پڑھا تھا۔ اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر آپ کی جو بھی حاجت ہو، جو بھی مراد ہو، پریشانی ہو، اس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگ لے۔ انشاءاللہ آپ کی تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ تو ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کا ویڈیو بہت پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دے۔ صدقہ ذریعے سے اس ویڈیو کو ضرور شیئر کر دے۔ تو ناظرین، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔